ਜਿਵੇਂ ਸਾਡਾ ਤੌਸੇ ਦਾ ਅਗਰ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ थी वञे तो फौरी तौर ते साकू 7500 मुलाजिम दिता वेसी। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हाँ तुम्हारा खादिम गुलाम अकबर सेनानी तुसा दे पे यूट्यूब और फेसबुक चैनल थाल दामान। उम्मीद करना तमाम दोस्त देश परदेश वाले जित भी हो सो खुश हो सो और अल्लाह दी अमान हो सो। दोस्तों जिला तौसा कहीं तहसील को अगर जिला बनाया वञे तो उहदे जिला बनन दे विच जिहड़े फायदे फौरी तौर दे उत्ते होंदे ने दोस्तों वो तुहाडी सोच के भी ज्यादा फायदे होंदे ने। वो किवें सब कने पहले उस जिले को उस डिस्ट्रिक्ट को 7500 मुलाजिम उस जिले उस डिस्ट्रिक्ट दे विच फौरी तौर दे उत्ते जिहड़ा लाया वेंदा रहा। दोस्तों 7500 मुलाजिम जेड़े डिस्ट्रिक्ट दा लगे जिवें साडा तौसे दा अगर नोटिफिकेशन जारी थी वञे तो फौरी तौर ते साकू 7500 मुलाजिम दिता वेसी और जना डोम मिसल तौसे दा होसी, यानी कि तौसे दे लोगे को मुलाजिम लाया वेसी 7500 घराने दे विचों 7500 मुलाजिम लगसी 7500। तुसां इन्हां दी तनख्वाह ला गिनो, कहीं दी 60,000, कहीं दी 50,000, कहीं दी 40,000 लाख तक की हो सन, क्योंकि शोबे मुख्तलिफ शोबे दे विच मुख्तलिफ तनख्वाह होंदी है। अगर एवरेज कढूं चाहसां सिर्फ एक महीने दी ज़रब चाडू 60,000 दे नाल 7500 को ते ए बनदे दोस्तों तकरीबन 45 करोड़, यानी कि महाना 45 करोड़ की आमद साढ़े तौसे को थी सकती है अगर साढ़ा तौसा जिला बन वजे। दोस्तों अगर असां को 12 महीने नाल ज़रब दूं तां ए भी बनदे 5 अरब 45 करोड़ सालाना। ए 7500 मुलाजिम जेड़ा लग सी उहदी जेड़ी तनख्वाह बन सी सालाना 5 अरब 45 करोड़। वो 5 अरब 45 करोड़ सर्कुलेट करे सी ई तौसे दे ताजरे दे कोलो, वो सर्कुलेट करे सी तौसे दे गरीब आवाम दे कोलो, यानी कि मजदूरों दे कोलो जेड़े मुलाजिम बन से उन्हें घर बनवावणे, कहीं अपना जमीन खरीदनी है, कहीं दाने खरीदने, यानी कि वो खुशहाल थी सन। भला जितनी भी कारोबारी बैठे बिजनेसमैन बैठे वो पैसा सारा उन जिले दे विच सर्कुलेट करना रहे वेंदे और वो फायदा थी ना रहे वेंदे। दोस्तों हर बंदे की ख्वाहिश है कि जिला तौसा बन वजे, सारी आवाम को फायदा थी वे और भला नाल दे नाल हर साल मुलाजमा वजन महकमे वदन लोग खुशहाल थी ने वेंदे रहन। देखो ना जिला बनन एक खुशहाली दी नवीद होनी है। जदन तुम्हारा डिस्ट्रिक्ट बन वेंदे तुम्हारे कोलो फायदे इतना पहुंचा लग वेंदे कि जेड़े तहसील च नहीं होंदे। सारे हुक्मरान नूरा कुश्ती लड़दे पैन, शिराज साहब अपनी जात उते, सरदार साहब अपनी जात उते, खैर वो गुजरिया गाली याद निस्से करें दे। कल एक थैंक मेरा दोस्त इमें गाल करेंदा बैठाई वो एक राय दी है वहां के शिराज साहब को ते सरदार उस्मान खान को कट्ठे बैठ के ने ये मसले दा हल करना चाहिए कि नोटिफिकेशन जारी करवाना चाहिए। जबकि नोटिफिकेशन जारी सरदार उस्मान खान करवा सकते क्योंकि ये सूबाई मसला है। खाजी शिराज साहब को उस्मान खान को लगा बैठना चाहिए, अपनी इनाज छोड़ के वन कने कट्ठे बह कने डिस्कस कर कने जिले का नोटिफिकेशन जारी करवाना चाहिए। अगर कोई नाराजगी है तो एक बेदी नाराजगी बाद की खत्म थी सकती है। फिलहाल एक कौम का मसला है, ये तौसा दी आवाम का मसला है, ये तौसा दे नौजवानों का मसला है। ये मसले को फौरी तौर पर हल किया वजे। अगर अज ना ये सारे हुक्मरान कट्ठे बह के नोटिफिकेशन जारी ना करवा सके तो कई
کیا بے 70 سال تقریباً تو بلا بھی انتظار کرنا پوسی شاید تو آپ کو ضلع دا نوٹیفکیشن نہ ملے. ایک میرے دوست رائے دیتی ہے کہ یار مقصد تا لوہے دا تو سے دے عوام دی محبت ہے اے الیکشن بھی رلے لڑدن تے رلکنے لڑنن ہن بھی دوہیں پی ٹی آئی دے بلا کیوں ایک بیکنے نراز کیے کہ الیکشن دے دوران ووٹ منگن کیتے خواجہ شیراز صاحب سردار عثمان خان تا کٹھے ٹور پونن آج نوٹیفکیشن دے واسطے بھی کٹھے انہیں کو ٹورنا چاہیے اور مل بیک نے اگر سردار عثمان خان اڑی کی تھی بیٹھے تو شیراز صاحب کو لگا بینا چاہیے انہیں نجات ہوتے کیا حرج ہے عوام دے مفاد دے خاطر ویسے بھی عوام دا مفاد اے دوہن سارے وڈے جوان ضرور مد نظر رکھ دن سارے مسائل حل بھی کریں دے پین اور انشاءاللہ کریسن بھی صحیح بے ایک سارے دوست رائے دیتی ہے کہ ایسا عوام کو چاہیے کہ ہر قصبے محلے دے وچوں 30-40 بندہ کٹھا تھی کنے یعنی کہ 4-5 ہزار بندہ کٹھا کر کنے سردار عثمان خان دے کولو یلک نے آکھنا چاہیے یار اگر خواجہ شیراز سے تیرا مسئلہ ہے تا ساڈا کوئی مسئلہ کہہ نہیں اساں آج بھی تمہارے نال ہے کل بھی تمہارے نال ہو سوں لہذا یہ نوٹیفکیشن ضلع دا سب جاری کروا دے. دوستو اے ہے کوئی دوستے دی رائے تساں دوستے دی کیا رائے ہے دوستو تساں دوستے دی جو رائے ہے وہ رائے اپنی کومنٹس تے لکھو اساں والا اپنے انہیں حکمرانے تک ضرور پوچھے سوں تہاڈا نام کھن کنے پوچھے سوں تہاڈی رائے اپنے مستقبل دی خاطر اپنے بچے نے مستقبل دی خاطر تو آپ کو ساکو نکلنا پوسی انہیں دوہیں بڑے جوانے کو آپس بلہمنا پوسی انہیں یہ ناراضگیاں دور کرنیاں پوسن کیونکہ کوئی حرج نہیں ہوتی اگر ایک بندہ کام کر سکتے اندے کولو لنگھ بننا ایمیں ایسا چودھری پرویز الہی دے کولو تو منتامین کریں دے سے اگر یہ عثمان خان ضلع دا نوٹیفکیشن جاری کروا سکتے تو ساکو مدے درد ہوتے بنیاں واسطے کیا حرج ہے عوام دے فائدے واسطے عوام دے مفاد واسطے اینا مقصد ہے کہ عوام دا مفاد ضروری نہیں اپنی انا ضروری ہے. دوستو اگر اے دوہیں مل کے نے نہ بیٹھے ضلع دا نوٹیفکیشن جاری نہ تھیا اے گال آکھن دوتے میں مجبور تھی بیساں کہ اے دوہیں توسا دے دشمن ہیں. میرے دوست اگر کہیں کو ناراضگی تھی وہ میری گال کنے تو انہیں دی مرضی لیکن کہیں دوست کو میری بری گال لگی ہے تو میں معذرت کھاں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو دے نیکسٹ پروگرام دے نال تب تک اللہ حافظ اللہ تواڈا حامی و ناصر پاکستان زندہ باد.